आपको मालूम है कि सिंध दरिया जो है वो लद्दाख से गुजरता है। जी जी गई थी मैं। मैं बताऊं कि जब अडवाणी जी एक दफ़ा आए तो जब वो BSF कैंप में रहे तो उन्होंने से पूछा ये दरिया कौन सा है, उन्होंने कहा ये सिंध दरिया है। सिंध दरिया, ये तो मेरी मात्रा है, इसी से तो मैं पैदा हुआ हूँ, इसी का पानी तो मैंने पिया है। तब फिर उन्होंने सिंधु दर्शन शुरू किया। हाँ, सिंधु 20 साल पहले मैं उस सिंधु दर्शन का पहला आदमी था जिसे सिंधु दर्शन शुरू किया हुआ। पीछे लोग मरना यहाँ इसके सिवा जाना कहाँ। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला का रायपुर आगमन हुआ। आगमन वरिष्ठ समाज सेवी शिव गोलानी की सुपुत्री पायल के शुभ विवाह के अवसर पर पारिवारिक समारोह में उपस्थित हुए। इस अवसर पर रायपुर के तमाम गणमान्य नागरिकों एवं नेताओं से मुलाकात की। 84 वर्षीय अब्दुल्ला साहब ने अपने जीवन के अनुभव की जानकारी दी एवं जातिगत बातों से ऊपर उठकर राष्ट्र हित में कार्य करने की बात कही। 2 दिन हम मंदिर और दरगाह घूम लेते हैं, तो 2 दिन हमने शफी ने हमको सारी दरगाहें घुमाई 2 दिन में फारूक साहब, जिसमें हजरत बल दरगाह, चरारे शरीफ आपके लाश कोने की दरगाह, अनंतनाग की दरगाह, पहलगाम के रास्ते में जो मस्जिद होती थी वहाँ, और प्लस श्रीनगर की जामा मस्जिद की जो आपकी पुराने श्रीनगर में बहुत बड़ी मस्जिद है वो भी हम गए। सारी दरगाहें, सारी मस्जिदें शफी भाई ने मुझे घुमाई। उसके बाद में वो पूरी फैमिली लेकर के आ गया। जब वो पूरी फैमिली लेकर के आया तो एक दिन हम लोगों ने श्रीनगर के निशात बाग, ये वो जितने भी गार्डन हैं वहाँ हम गए, और उस गार्डन में जाकर के हम लोगों ने वो मोहब्बत भरे दिन हम लोगों ने वहाँ पे बिताए। शिव ने जो मोहब्बत का पैगाम आपके सामने रखा, उसी मोहब्बत के पैगाम ने मुझे यहाँ खींच के लाया। नहीं तो कहाँ शिव, कहाँ फारूक। मज़हब अलग, प्रांत अलग, हर चीज़ अलग। क्या चीज़ है जो प्रभु ने हमें मिलाया? प्रभु ने हम सबको एक बनाया। उस ताकत से हम सब पैदा हो गए, फिर हम अलग अलग हो गए, ठीक है। कई धर्म बन गए, कई रास्ते निकल गए, मगर बनाया उसने हम सबको एक था। और एक बनाने का मकसद ये था कि हम इकट्ठे चल के एक अच्छा जीवन बसाएं, उसको याद रखें और अच्छी नीतियां करें। मगर शैतान है, इब्लीस है। जब आदम को और ईव को पैदा किया और जब आदम को खड़ा किया और सब फरिश्तों से कहा, जिन्हों से कहा झुको, इसके सामने सलाम करो, तो इब्लीस था जिसे हम शैतान कहते हैं जो नहीं झुका। तो अल्लाह ने कहा तुम क्यों नहीं झुके? उसने कहा आपने मुझे आग से बनाया है, इसको तो आपने मिट्टी से बनाया है। उसने कहा आदम को मैंने मिट्टी से बनाया ज़रूर है, मगर मैं खुदा हूँ और मैं तुमसे कहता हूँ झुको। उसे उससे ख़त्म कर देता, और उससे कहा मुझे मौका दो, मुझे टाइम दो कि इस इंसान को जिससे तुमने बनाया है इसको मैं अपनी तरफ लाऊंगा और तुम्हारे रास्ते से अलग करूंगा, नेकी से हटा के बदी की तरफ ले जाऊंगा। और किया क्या? ईव को कहा उस जन्नत में जो एक दरख्त था, अल्लाह ने उसे कहा था देखो ये जो फल है इसका नहीं खाना, कुछ भी हो जाए ये नहीं खाना। मगर ईव पे इब्लीस का जोर पड़ गया और उसने कहा नहीं तुम खाओ। जब खाया तो अल्लाह ने इनको बुलाया और कहा आज मैं तुमको जन्नत से निकालता हूं। तो खुद वो अल्लाह से सवाल करता है, कहता आप ये जानते थे कि मैं ये सेब खाऊंगा, आप ये जानते थे कि मैं ये फल खाऊंगा। 3 दफा जोर से आवाज की उससे कि आप जानते थे मैं खाऊंगा। उसने कहा हाँ मैं जानता था तुम खाओगे। कहा क्यों नहीं मुझे रोका? कहा अगर मैं तुम्हें रोकता तो मैं जन्नत से निकाल नहीं सकता था।
اور میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ جب تم جنت سے نکلوگے اور جو تمہاری اولاد نکلے گی کیا وہ فرعون کی اس کی طرف جائے گی شیطان کی طرف یا وہ میرے راستے پہ رہے گی. آج یہ دنیا بھگوان کو صرف نام سے پکارتی ہے مگر اس کے ان قانونوں پہ کام نہیں کرتی. ہم مسلمان ہیں, ہم نام کے مسلمان ہیں, عمل کے مسلمان نہیں ہیں. جھوٹ, فریب, دھوکہ, بے ایمانی, کم تولنا, ہر کوئی برائی جو اس نے کہا ہے مت کرو وہی آپ کی پستکوں میں لکھا ہوا ہے, وہی بائبل میں آیا ہے, وہی تورات میں آیا ہے. مگر انسان کی فطرت دیکھیے, وہ اس کے راستے سے دور ہو گیا, نفرت کا بیج پھینکنے لگا. مجھے یہ بتائیے, میں آپ سے کہتا ہوں ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے, جب ایک مریض ہسپتال میں جاتا ہے اور اس کو خون کی ضرورت پڑتی ہے اور وہ خون مانگتا ہے, اور جب وہ خون کی بوتل اس کے پاس آتی ہے, کیا اس خون کے قطرے سے یہ پوچھتا ہے یہ سندھی کا خون ہے, یہ شیڈول کاسٹ کا ہے, یہ مسلمان کا ہے, یہ سکھ کا ہے, یہ عیسائی کا ہے, یا سور کھانے والے کا ہے, یا گائے کھانے والے کا ہے؟ کیا پوچھتا ہے؟ بلکہ ڈاکٹر سے کہتا ہے جناب مجھے ایک اور بوتل لگا دیجیے. اور جب اس ہسپتال سے باہر نکلتا ہے وہ ہندو بھی بن جاتا ہے, مسلمان بھی بن جاتا ہے, سکھ اور عیسائی بھی بن جاتا ہے, مگر انسان نہیں بنتا. قصور ہم لوگوں کا ہے. ہم لوگ ضرور ترقی کر گئے, ضرور آگے چل گئے, مگر اس کے راستے کو بھول گئے, اس کے راستے کو چھوڑ دیا. اس کے راستے کو ہم تلاش کرتے ہیں جب ہم تکلیف میں ہوتے ہیں, جب خوشی میں ہوتے ہیں کبھی یاد نہیں کرتے. میں خود آپ سے کہتا ہوں جب مجھے بھوک لگتی ہے مجھے بسم اللہ کرنا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ میں کھا رہا ہوں, تیری نعمت جو آ رہی ہے. بھول جاتا ہوں تو بیچ میں کہتا ہوں اللہ مجھے معاف کرنا, مجھے بھوک لگی تھی. اور جب کھانا ختم ہو گیا تو ہم کہتے ہیں الحمدللہ پروردگار تیرا شکر, اس برکت کا شکر. کون کرتا ہے؟ ہاں لا کھانا, سوال ہی نہیں اس کا شکر کرنا. یہ کیونکہ ہم لوگ آج مایا جال میں پھنسے ہوئے. پیسہ کیسے بنے, کیسے بنائیں, کیسے لوٹیں, یہ نہیں جانتے ہیں کہ جانا اس کے پاس ہے. وہاں کیا کرو گے, وہاں کیا جواب دو گے؟ یہاں تو جھوٹ بول سکتا ہوں میں آپ کے سامنے, مگر وہاں کیسے جھوٹ بولوں گا؟ یہاں سے بھی آئے گا, یہاں سے بھی آئے گا. کیا کرو گے؟ ہمارے بچوں کو ہم نے یہ نہیں سکھایا. ہم نے ضرور اپنے بچوں کو انگریزی سکھائی, ہندی سکھائی, حساب سکھایا, سائنس سکھائی, مگر دھرم نہیں سکھایا. اگر ہم نے اپنے بچوں کو دھرم سکھایا ہوتا یہ کسی بھی نفرت کا سوال نہیں ہوتا, کیونکہ ہر دھرم صحیح بات کہتا ہے. ہر دھرم آپ کو انسانیت کی دکھاتا ہے. دھرم نہیں, مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے, ہم وطن ہے, ہندوستان ہمارا. اگر یہ ہم سوچتے, اگر ہم اسی طرح ہم چلتے, آج ہمارے دیش کی یہ دشا نہیں ہوتی. ہم لوگ بھول گئے. میں مسلمان ہو کے گیا حج میں, بادشاہ کی مہربانی سے مجھے بلایا, اور کروڑوں لوگ کعبہ کے ارد گرد جاتے ہیں. بہت کم وہ لوگ ہیں جو کعبہ کے اندر جاتے ہیں. مجھے اللہ کی مہربانی سے مجھے موقع ملا, بادشاہ کی مہربانی سے, کہ میں کعبہ کے اندر گیا. اپنے انہی گناہگار ہاتھوں سے میں نے آب زمزم سے اس کی دیواریں دھوئیں. ایمان سے کہتا ہوں میں نے خدا کو وہاں نہیں دیکھا, کیونکہ خدا میرے میں تھا اور میں اپنے خدا کو پہچانتا نہیں تھا, دوسری جگہ خدا کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا. یاد رکھیے گا, جس دن آپ اپنے بھگوان کو پہچان لو گے آپ کو کوئی بھی دھرم برا نہیں لگے گا. اور یہ سب سے بڑی چیز ہے جس کی طرف ہم نے چلنا ہے. اگر ہم نے اس دیش کو, کیا اس دنیا کو بچانا ہے, اس ہندوستان کو ایک نمونہ بننا ہے دنیا کے لیے کہ یہی خدا ہے جو ہمیں بچانے والا ہے اور یہی خدا ہے جو ہمیں مارنے والا ہے.
सिर्फ पारिवारिक बाइट ही लूँगी। हम आपका रायपुर में स्वागत है। शिव गौलानी जी की रचित मास्टर ऑफ द नथिंग में आपको कौन सा प्रसंग सबसे अच्छा लगा? सबसे बड़ी चीज़ जो उसमें लगी मित्रता। जिस मित्रता ने उसे उस दोस्त को ढूंढने के लिए किया जो 40 साल पहले इसे मिला था। इसे वो याद यहाँ थी, दिल के अंदर थी कि मैंने उस दोस्त को ढूंढना है और उस दोस्ती को कायम रखना है। ये सबसे बड़ी बात थी। कश्मीर में अभी वर्तमान स्थिति पर्यटन की कैसी है? वैसी है, टेररिज्म है, उसका मुकाबला कर रहे हैं। रायपुर की जनता को आप क्या कहना चाहेंगे? मैं कहूँगा आबाद रहो, खुश रहो, मिलकर रहो और इकट्ठे रहो, सबसे बड़ी बात है। और इस प्रांत को, जो नया प्रांत है, इसको सुखी और बहुत प्रोग्रेसिव वतन बनाओ। सर, सिंधु यूथ मीडिया 11वें वर्ष में प्रवेश कर रही हैं, उसके लिए शुभकामनाएं दीजिए। मेरी शुभकामनाएं इसके लिए और हर वक्त रहेंगी। सलामत रहें, खुश रहें और आगे बढ़ें। इस अवसर पर उपस्थित गणमान्य नागरिकों में कुलदीप जुनेजा, प्रमोद दुबे, छाया वर्मा, श्रीचंद सुंदरानी, आनंद कुकरेजा, अजित कुकरेजा, अमर पारवानी, ललित जयसिंह, राम गिडलानी, देवानंद शर्मा, हरीश अभिचंदानी, शंकरलाल दानवानी, प्रेम बिरयानी, इंदर डोडवानी, अनिल जोत सिंघानिया, वासु जोतवानी, वासु थारवानी एवं तमाम मुखीगण उपस्थित रहे। ब्यूरो रिपोर्ट, रायपुर।